बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। लीजिए जी, हम आपको लेके हैं अकबर रोड पर। ये वो रोड है जो ख़बरों की ज़ीनत बनता है, तनकीद की ज़द में आता है, और हर दफ़ा जब इंक्रोचमेंट की बात होती है तो कहा जाता है जी अकबर रोड का नाम आप नहीं लेते। तो मैंने कहा चलें जी, आज आंधी भी चल रही है इस वक्त उकाड़ा में, और अकबर रोड भी देख लेते हैं, और इस वक्त यहाँ पे टूटा हुआ रोड भी देख लेते हैं, गलाज़त के ढेर भी देख लेते हैं, साफ़ सुथरा पंजाब का नज़ारा भी कर लेते हैं, और फिर मज़ीद आगे चल के बात करेंगे जंग के हवाले से कि जंग का खौफ कहाँ तक उकाड़ा के लोगों में पाया जाता है। इस वक्त तक तो बज़ाहिर यहाँ कुछ भी नहीं है, लेकिन ये साफ़ सुथरा पंजाब जो है, इसके हवाले से अगर मैं बात करूँ तो ये मनाज़र ज़रा आप देखें। ये मेन रोड है जनाब, अकबर रोड मेन रोड है। ये कुछ जैली रोड नहीं है, कोई लिंक रोड नहीं है, ये मेन रोड है। और ये रोड मंडी को टच करता है, शहर की तरफ से निकलता है अकबर रोड। ये अकबर 40 चक 43 चक मुख्तलिफ 39 3R, ये वो जितने गांव हैं उनको जाके टच करता है। ये एक बल्दिया ने काम ज़रूर किया है कि ये वाला रोड जो है ये इंक्रोचमेंट यहाँ पे की है, लेकिन अगर आप ओवरऑल रोड की बात करें तो रोड पर इस वक्त भी मसाइल ही मसाइल हैं, बल्कि मसाइल की अमाजगाह है ये रोड जो है। लेकिन ये मंज़र जो अभी आप देख रहे हैं, ये देखें, ये हमारा कौमी तरीका है कि जहाँ पर भी ये गटर टूट जाए तो ढकना नहीं हमने रखना, उसके ऊपर हमने गाड़ी खड़ी कर देनी है कि जनाबे वाला इसको नोट करें कि यहाँ पे गटर टूटा हुआ है, और यहाँ से एहतियात के साथ गुज़रें। लाजमी बात है बंदे ने एहतियात से गुज़रना जब वो रेडी उसके ऊपर पड़ी होगी। तो उकाड़ा में इस वक्त जो है वो एक तो आंधी चल रही है, उसकी वजह से डस्ट उड़ रही है, मट्टी उड़ रही है। दूसरी ये बात है कि ये रोड भी इस तरह का ही है कि यहाँ पे आंधी चले या ना चले, यहाँ पे मट्टी आम हालात में भी उड़ रही होती है। और ये है हड्डी जोड़ अस्पताल, जिसकी अक्सर रोड लोग हमें बात करते हैं, रोड की बात करो जी, तो वो भी इसी के साथ आप शामिल कर लें कि ये बिल्कुल एक ही स्टाइल है दोनों रोडों का। और ये वाली जगह भी इंक्रोचमेंट करके खाली करवाई गई है, लेकिन वहाँ पे सफाई नाम की कोई चीज़ नहीं है। ये देखें, मलबा उसी तरह पड़ा हुआ है। सवाल ये पैदा होता है कि डिप्टी कमिश्नर साहब, पीरा अथॉरिटी के वसीम जवेद, आप हमें ये बताना पसंद करेंगे, अवाम को ये बताना पसंद करेंगे, जो कि अवाम एक हक़ रखती है राइट टू इन्फॉर्मेशन का, कि राइट टू इन्फॉर्मेशन के तहत अगर हम आपसे ये पूछते हैं कि आपने ये सारी चीज़ें तोड़वा दी, आपने ये सारी बिल्डिंगें जो गिरने का ऑर्डर दिया उन्होंने गिरा दी, क्या पहले तो ये बताएं कि आपकी डिमांड के मुताबिक हुआ? अगर आपकी डिमांड के मुताबिक हुआ तो फिर इस रोड से आपने इंक्रोचमेंट के सिलसिला में ये जो इस वक्त तक मलबा पड़ा हुआ है, जिसकी वजह से रोड पर परेशानी का सा समा है, इसको ख़त्म क्यों नहीं किया? ये मंज़र भी आपके सामने है, और इस पर भी हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हमारे अदारे कितने ज़िम्मेदार हैं। और फिर बताया गया जी कचरे के लिए जो है ना, साफ़ सुथरा पंजाब का जो कि चल रहा है सिलसिला, तो हमने कचरे के लिए जो है वो जगह मुख्तस कर दी है। लीजिए, ये वाली जगह मुख्तस की गई है, और जब ये जगह मुख्तस की गई है तो ज़रा थोड़ा सा बाहर का अगर आप नज़ारा करें तो आपको अंदाज़ा होगा कि बाहर भी माशाल्लाह जितनी तनदही से काम किया गया है वो भी नज़र आ रहा है। तो मोहतरम जनाब डिप्टी कमिश्नर साहब और पीरा अथॉरिटी के जनाब वसीम जवेद, आपने कभी शायद भूल के भी इस रोड का चक्कर नहीं लगाया, और ना लगाना कभी आपने मुनासिब समझा है। शायद आपको सब अच्छा है कि रिपोर्ट मिल जाती है, क्योंकि कुछ कलमकार हमारे भाई जो हैं वो सब अच्छा ही की रिपोर्ट तैयार करते हैं, वही बनाते हैं, अपने उन्होंने चैनल बनाए हुए हैं, वहाँ पे चलाते हैं, चला के आपको दे देते हैं कि जनाब ये बल्ले बल्ले होगी, लोग बड़े खुश हैं, बहुत बहुत ज़बरदस्त हो गया, A1 हो गया। लेकिन ऐसा होता नहीं है, ये सिर्फ पेपर्स में होता है। और पेपर्स की अगर हम बात करते हैं, या आज डिजिटल पेपर को छोड़ के हम चले जाते हैं डिजिटल दौर में, तो जब खुद साख्ता चैनल्स बने हों, खुद साख्ता यूट्यूबर्स ने अपने चैनल बनाए हों, वहाँ पे वो आपको सब अच्छा है कि रिपोर्ट दें, और फिर आप उनको नवाज़ दें, आप उनसे खुश हो जाएं, जो भी हो वो एक अलग बात है। ये मेरे सामने जो इस वक्त मंजर है, ये भी अकबर रोड ही है, हम अकबर रोड पे ही हैं। और इस वक्त तक अगर मैं ये बात करता हूँ कि कानून की अमलदारी यहाँ पे कितनी है, तो वो ज़ीरो है। ट्रैफिक पुलिस ज़ीरो, अपने वो सामने एक दरबार सा सजा लेते हैं हर रोज़,
اپنی ٹریفک کے سامنے آفس کے وہاں پہ جناب وہ بڑی خوشگوار گپیوں میں مصروف ہوتے ہیں، جو ان کے ملنے والے آ جاتے ہیں۔ انہوں نے کبھی نہیں میں نے دیکھا کہ کسی ہیلمٹ والے کے بندے کے بارے میں پوچھا ہو کہ بھائی آپ نے ہیلمٹ کیوں نہیں لیا ہوا، جبکہ قانون لاگو ہو گیا ہے۔ یا تو پھر سیف سٹی اتھارٹی کلیئر کرے کہ جناب ہم نے اپنے چہیتوں کو چھوٹ دی ہوئی ہے، تو جو امن پسند، قانون پسند اور جو لوگ احترام کرنا چاہتے ہیں قانون کے، انہوں نے اگر ہیلمٹ سر پہ سجایا ہوا ہے تو جناب ان کو بھی پابند کریں، ورنہ پھر سب کو چھٹی دیں۔ اور دوسری یہ جو ملبہ پڑا ہوا ہے اس کو بھی ذرا اٹھوائیں، روڈ صاف کریں۔ یہ روڈ ہے جی اکبر روڈ، یہ والا روڈ ہے جو ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے، مسائل کی ہماج گاہ ہے، لوگوں کے لیے پریشانی کا باعث ہے، لیکن یہاں کا پرسان حال کوئی نہیں۔ جنگ کی بات کرتے ہیں تو الحمدللہ یہ غیور قوم ہے، بالکل بھی نہیں ڈری۔ رات کو بڑے یہ فیک قسم کی نیوز چل رہی تھی کہ وہاں پہ یہ ہو گیا، یہاں پہ یہ ہو گیا۔ میں یہ کہوں گا یہ بالکل سینہ بسینہ گزر چلتا ہے، اس کو روکا جائے اور حکومت کو بھی چاہیے اپنی ذمہ داری کا مظاہرہ کرتے ہوئے ڈی سی آفس کی طرف سے باقاعدہ طور پہ اس کے اوپر اعلامیہ جاری کیا جائے کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے، تو لوگ بالکل جو ہے وہ پینک نہ ہوں، کسی قسم کی پریشانی نہ لیں۔ بات ہو رہی ہے روڈ کی، تو یہ اکبر روڈ یہاں سے بھی آپ ذرا ملاحظہ کر لیں، اس طرف سے ملاحظہ کر لیں، یہاں پہ ابھی کوئی ایسا اثار نظر نہیں آتا کہ اکبر روڈ کی مرمت ہوگی، اکبر روڈ بنایا جائے گا، نہیں۔ اب چلے جاتے ہیں 27 والا روڈ، وہ بھی جمپ ہی جمپ۔ پھر چلے جاتے ہیں ہم جو گھوڑے شاہ قبرستان روڈ ہے، امیر کالونی والا روڈ، اس پہ وہ بھی جمپ ہی جمپ ہیں۔ مین شہر میں آ جاتے ہیں، جمپ ہی جمپ ہیں۔ آپ چلے جائیں تحصیل روڈ پہ جس کو ٹھنڈی سڑک کہتے ہیں، وہ اب ٹھنڈی نہیں رہی، کافی گرم ہو گئی ہے، کیونکہ درخت شرخت ہم نے سارے کاٹ لیے، پلازے قائم کر دیے، کنکریٹ بو دی، کنکریٹ کے بڑے بڑے جو ہم نے وہاں پہ پلازے کھڑے کر دیے، وہ بھی غیر قانونی طریقے سے۔ اب اس کے نقشے کس نے پاس کیے یہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے، پوچھے گا کون یہ بھی کوئی نہیں جانتا۔ تو یہاں تک جب ہم آتے ہیں تو مسائل ہی مسائل ہیں اکبر روڈ کے اوپر، تو کس کو مورز الزام ٹھہرائیں، کس سے اپیل کریں، کس کو کہیں، یہ کسی کو بھی نہیں پتہ، ہمیں نہیں پتہ، کسی کو بھی نہیں پتہ۔ اگر کسی کو پتہ ہے تو وہ کمنٹس باکس میں ضرور بتائے کہ جناب والا یہ معاملہ سارا چل رہا ہے۔ اب ہم آگے ہیں اس روڈ پہ جس کے ایک سائڈ پہ راؤ سکندر اقبال روڈ ہے اور دوسرے روڈ کا مجھے نہیں پتہ اس کو کیا وہ پکارتے ہیں، لیکن یہ جناب کافی رچ لوگوں کا روڈ ہے، جو رچ مین ہیں ان کا روڈ ہے، امیر لوگوں کا روڈ ہے یہ، تو یہ کافی اچھا بن گیا ہوا ہے، کیونکہ یہاں کی چونکہ آمد و رفت کافی بڑے بڑے لوگوں کی بڑی بڑی گاڑیوں کے لیے ہے، یہاں پہ ہمارے جیسے بندے نے نہیں آنا، تو اس لیے یہاں مسائل بھی نہیں ہے روڈ کے اوپر۔ روڈ بن بھی گیا، روڈ اچھا بھی بن گیا، اگر دوسری طرف کی بھی بات کریں تو وہ بھی اچھا بن گیا، لوگوں کی کسی کی نہیں سنی گئی، جو ہوا آپ کے سامنے ہے۔ بہرحال جی ہم آواز اٹھاتے رہیں گے، ہمارا کام ہے پوائنٹ آؤٹ کرنا اور انتظامیہ کا کام ہے اس پر نوٹس لینا، اور حقائق مسخ نہیں کیے جا سکتے اس دور میں جب ہر آدمی کے پاس کیمرہ پکڑا ہوا ہے، جب ہر آدمی کے پاس بولنے کی صلاحیت ہے، تو اس وقت اگر آپ حالات کو جھٹلائیں گے تو شاید وہ پہلے جب خبر دبا لی جاتی تھی وہ شاید اب نہ ہو، اور وہ مناظر اب وہ نہ آپ کو ملیں کہ جب آپ ایک بندے کو کہتے کہ خبر دبا لیں اور خبر دب جایا کرتی تھی، لیکن اب ایسا نہیں ہے۔ آج ایک صحافی کو آپ چھوڑ دیں، ہر آدمی ہی صحافی ہے، یہاں پہ جو لکھ سکتا ہے، بول سکتا ہے، نشاندہی کر سکتا ہے مسائل کی، وہ صحافی ہے۔ تو لیجئے جی انشاءاللہ اس طرح کے مزید جو مسائل ہوں گے اکھاڑا کے وہ آپ کے سامنے رکھیں گے، لائیں گے، اسی طرح آپ کے سامنے پیش کرتے رہیں گے، اور بازار کا بھی آپ کو وزٹ کرواؤں گا میں رات کو آج، اور میں دیکھوں گا کہ پاکستانی قوم کہاں ڈری ہوئی ہے۔ یہ جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ ڈر گیا، جناب کوئی نہیں ڈرا ہوا، اس معاملے میں آپ تسلی رکھیں، ہم پوری طرح ایمانی جذبے سے سرشار ہیں۔ ہم نے پہلے بھی کہا تھا کہ ہم تابہ ابد صحیح و تغیر کے ولی ہیں، ہم مصطفی ہیں، تو اس معاملے میں ہمارا کوئی اختلاف نہیں ہے کسی سے، ہم اکٹھے ہیں، ایک ہیں اور ہمیشہ ایک رہیں گے انشاءاللہ تعالی۔ بہت سی دعاؤں کے ساتھ اور بہت سی دعاؤں کا طالب، اجازت دیجیے انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں نیکسٹ کسی اور مسئلے پر بات کریں گے۔ اللہ حافظ۔